भारत के वज़ीर दाखिला अमित शाह वो अचानक मकबूजा कश्मीर पहुंच गए हैं और ऑपरेशन सिंदूर के बाद ऑपरेशन शील्ड का आगाज़ किया जा रहा है। ये जो ऑपरेशन शील्ड है ये क्या है, क्या जंग अभी जारी है? इंतहाई अहम और तहलका खेज इंकशाफात हैं जो ऑपरेशन शील्ड के बारे में हम शेयर करेंगे आपके प्रोग्राम में। फ्रांसीसी राफेल कंपनी जिन्होंने ये बनाए थे, उनके एक मुबस्सिर ने आज तहलका खेज इंकशाफात किए हैं जिससे भारत अब पूरी दुनिया में चाहे जहां मर्जी मुँह छुपा ले लेकिन इसको जगह नहीं मिलने वाली। इंकशाफात क्या हैं, सबूतों के साथ शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। विक्टर एक चाइनीज़ एक्सपर्ट हैं, उन्होंने अर्नाब गोस्वामी और जनरल बख्शी की उनके प्रोग्राम में लाइव इतनी कुछ छतरोल की है कि लाइव प्रोग्राम में जो जनरल बख्शी थे और अर्नाब गोस्वामी थे, वो दोनों आप ये कह लें कि उन्होंने रोना शुरू कर दिया। ये क्या सिचुएशन है और क्या फैक्ट्स हैं, ये कहानी क्या है, ये भी हम आपके साथ तफसीलात के साथ शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं एक बड़ी खबर के साथ। खबर ये है कि भारतीय वज़ीर दाखिला अमित शाह वो मकबूजा कश्मीर पहुँच गए हैं और मकबूजा कश्मीर में एक ऑपरेशन शील्ड एक ऑपरेशन है, उसका आगाज़ किया जा रहा है। मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी और मकबूजा कश्मीर के इलाकों में भारतीय चौकियों की तबाही और भारतीय अफवाज की वहाँ पे जो उनकी आप ये कह लें कि उनमें जो खौफ पाया जाता है, उसको लेकर के जो आज़ाद कश्मीर के मकबूजा कश्मीर के जो वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला हैं, उन्होंने कल कुछ शिकायत भी की थी बीजेपी की गवर्नमेंट के साथ। फिर अमित शाह, ये काफ़ी दिनों से पेंडिंग था उनका विज़िट, और बिल आखिर वो जम्मू एंड कश्मीर का विज़िट करने के लिए वो पहुंच गए हैं। वहाँ पे सख्त सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए हैं, जम्मू की पूरी वादी को बंद कर दिया गया है जैसा कि हमेशा होता है, क्योंकि भारत दुनिया को ये बताता है कि जम्मू एंड कश्मीर बड़ा एक इंडिपेंडेंट एरिया है, वहाँ पर बड़ा टूरिज़म है, बड़े टूरिस्ट जाते हैं और वहाँ पर नाम नहाद से जाली से इलेक्शंस भी करवाए जाते हैं। लेकिन एक्चुअल जो फैक्ट्स हैं वो ये हैं कि भारतीय वज़ीर आज़म भी मकबूजा कश्मीर में आते हुए डरता है कि कहीं ये ना हो कि कश्मीर के जो नौजवान हैं, कश्मीर के जो लोग हैं या कश्मीर की जो आवाम है वो उठ खड़ी हो और हमसे वो हिसाब मांग ले उस 50 साला मुजालिम का जो ये मकबूजा कश्मीर पे कर रहे हैं। नाज़रीन, अमित शाह पहुंच तो गया मकबूजा कश्मीर में, लेकिन पूरी की पूरी जो वादी है वहाँ पे कर्फ्यू है, कोई भी बंदा बाहर नहीं निकल सकता। और नंबर 2, दूसरी जो बड़ी बात है, अब हम आ जाते हैं ऑपरेशन शील्ड। नाज़रीन, ऑपरेशन शील्ड क्या है? मैंने आपको बताया कि ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद भारतीय आर्मी पूरी तरह पसपाई का शिकार है, और जब भारतीय चौकियों पे आपको याद होगा जब वाइट फ्लैग्स लहरा दिए गए थे, और ये वही चौकियां हैं जो मकबूजा कश्मीर के इलाके में हैं। पूंछ के इलाके में भारत ने अपनी ही आवाम पे बेपनाह गोलाबारी की थी, जिससे भारत की ये साबित करना चाह रहा था कि पाकिस्तान आर्मी मकबूजा कश्मीर पे शेलिंग कर रही है। लेकिन नाज़रीन, हमने फैक्ट्स सबूत पूरी दुनिया के सामने रखे थे कि वो फायरिंग जो पूंछ में की गई वो भारत ने खुद ब खुद प्लान की थी। इसके अलावा अमृतसर और इस कुछ पंजाब के भी कुछ एरियाज़ थे जहाँ पे भारतीय आर्मी ने भारत की ये जो जालसाजी है ये पकड़ी गई थी। नाज़रीन, 2 जो एरियाज़ हैं वो सेंसिटिव हैं। मकबूजा कश्मीर इसलिए सेंसिटिव है कि क्योंकि वो पाकिस्तान का इलाका है और पाकिस्तान क्लेम करता है कि मकबूजा कश्मीर हमारा इलाका है। इसलिए भारत क्या करता है, पाकिस्तानियों को और कश्मीरियों को आपस में लड़ाने के लिए मकबूजा कश्मीर में वो कुछ ना कुछ ऊट पटांग हरकत करता रहता है। ऑपरेशन शील्ड ये है कि अब वो जो मॉरल डाउन हो गया था आर्मी का कश्मीर में, उसको सस्टेन करने के लिए, उसको बहाल करने के लिए कुछ फौजी मशकें की जा रही हैं। कल रात को जो ही ये ऑपरेशन शुरू हुआ, वहाँ पे तैयारे श्यारे उड़े तो लोगों ने दोबारा फिर समझा कि लो जी जंग लग गई है, और लोगों में खौफ व हरास फैल गया। नाज़रीन, मोदी, अमित शाह, जयशंकर, ये सब के सब मिल के कश्मीरी अवाम के जो हकूक़ हैं उनको सलब करना चाह रहे हैं, उनको दबाना चाह रहे हैं, दुनिया को ये बताना चाह रहे हैं कि कश्मीर एक बेहतर इलाका है, एक इंडिपेंडेंट इलाका है। नाज़रीन, अर्नाब गोस्वामी का प्रोग्राम था और उसमें ये एक चाइनीज़ एक्सपर्ट हैं विक्टर, उनको इन्होंने इनवाइट किया। जनरल बख्शी ने उनके साथ लेम एक्सक्यूज़ किए और फिर उनको झूठे दलाइल दिए, जिसके जवाब में जो चाइनीज़ एक्सपर्ट हैं उन्होंने अर्नाब गोस्वामी और जनरल बख्शी दोनों की इतनी क्लास ली है कि दोनों की चीखें आसमान तक चली गई थी। अच्छा, मैं अब आपको बता देता हूँ जिक्र क्या हुआ। जिस तरह से मैं अभी आपको कश्मीर का बता रहा हूँ, इसी तरह से सेम तिब्बत का इशू है, और तिब्बत के इशू पे जनरल बख्शी ने जो विक्टर जो चाइनीज़ एक्सपर्ट है उनको कहा कि जी आपको फैक्ट्स का पता नहीं है, ये हमारा इलाका है।
جس کے جواب میں وکٹر نے ان کی کلاس لی اور ان کو بتایا کہ آپ ہسٹری کو ذرا کائنڈلی چیک کریں. 800 سال سے یہ جو تبت ہے یہ تبت چائنا کا علاقہ ہے. Tibet became part of China about 800 years ago. اور ہم نے اس کے اوپر کسی طرح کا کوئی قبضہ نہیں کیا. آپ اپنی انفارمیشنز کو ٹھیک کریں. نمبر 2, دوسری بات وکٹر نے یہ کہا کہ پاکستان کے ساتھ ہمارے جو ریلیشنز ہیں وہ مئی 2025 میں استوار نہیں ہوئے. یہ ہمارے سال ہر سال پرانے ریلیشنز ہیں اور ہمارے بہن بھائیوں والے ریلیشنز ہیں. ہمارے یہ نہیں ہے کہ ہم صرف اور صرف ہمارے فوجی ریلیشنز ہیں بلکہ ہم لوگ ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ وکٹر نے یہ بھی کہا ارناب گوسوامی اور جنرل بخشی کو کہ آپ کے اوپر جب بھی آپ کے ملک میں کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے تو آپ بندوق اٹھا کے پاکستان کے اوپر چڑھائی کر دیتے ہیں, جو کہ انتہائی غلط ہے, رانگ ہے. اس کے بعد جنرل بخشی اور ارناب گوسوامی ویسے ہی مشہور ہے اپنے زیادہ بلند آواز کی وجہ سے. اس نے بڑی کوشش کی کہ کسی نہ کسی طرح سے وہ وکٹر کو اس بات پہ کنونس کر لے کہ آپ پاکستان کی مدد کر رہے ہیں. اچھا, اور ارناب گوسوامی نے اس پروگرام میں ایک اور بھی انکشاف کر دیا. اس نے چائنا کو خبردار کرتے ہوئے کہا جی کہ بلوچستان میں حالات کشیدہ ہیں, خراب ہیں, آپ وہاں پہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. جس کے جواب میں جو وکٹر ہے اس نے کہا کہ بلوچستان میں حالات خراب کروانے میں بھارت کا کلیدی کردار ہے, اہم رول ہے. جنرل بخشی اور ارناب گوسوامی دونوں کی جو چیخیں تھیں پھر اس کے بعد آسمان تک تھیں. لیکن ناظرین, چائنا نے ہر جگہ پہ پروو کیا ہے کہ چائنا پاکستان کا بیسٹ فرینڈ ہے, اور نہ صرف آپ یہ کہیں کہ ڈیفنس کے طور پہ جہاں جنگ میں ہماری مدد کی گئی بلکہ اب میڈیا پہ بھی چائنا پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. اب ہم آ جاتے ہیں جو تیسری سب سے بڑی خبر ہے. خبر یہ ہے کہ فرانسیسی کمپنی جنہوں نے رافیل بنائے ان کے ایک ایکسپرٹ نے آج یہ اعتراف کیا ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان فضائیہ دنیا کی واحد فضائیہ ہے. 20 سال میں پہلی مرتبہ وہ کہہ رہا ہے کہ رافیل گرے ہیں. اور بھارت کے اوپر ناظرین دنیا کو اتنی تپ ہے, خصوصاً فرانس کو تو کوئی خصوصی غصہ ہے. وہ کہتے ہیں انہوں نے ہمیں برباد کروا دیا. 20 سالوں میں دنیا میں کہیں بھی رافیل نہیں گرا, لیکن بھارتی فضائیہ نے پاکستان فضائیہ سے جو کام ڈلوایا ہے نا, اور جو انہوں نے ان کے ہاتھوں سے ضلالت اٹھائی ہے, اس کے بعد بھارت کی ناظرین پوری دنیا میں آپ یہ کہہ لیں کتے والی ہو رہی ہے, اور بھارت کو کہیں پہ منہ چھپانے کا موقع نہیں مل رہا ناظرین. اور ناظرین یہ تھی خبریں. ایک تو یہ ہے کہ بھارت چلاک دشمن ہے, تاک لگا کے بیٹھا ہوا ہے. مقبوضہ کشمیر میں حالات کشیدہ ہیں, امت شاہ وہاں پہ موجود ہے. آپریشن شیلڈ کا وہاں پہ ایک نیا آغاز کیا جا رہا ہے. جنگ جس طرح سے پوری دنیا اس چیز سے خبردار ہے کہ جنگ کسی بھی ٹائم دوبارہ شروع ہو سکتی ہے, تو میں آپ کو دوبارہ پھر بتا رہا ہوں کہ پاکستان کو بھی خبردار رہنا, ہماری تیاری ہے. بھارت جب چاہے ہم سے پنگا لے سکتا ہے اور ہم اس کو منہ توڑ جواب دیں گے, جیسے 2019 میں دیا, ابھی مئی میں دیا اور آئندہ بھی دیں گے. ناظرین, سوشل میڈیا پہ آپ ذرا احتیاط کریں, اور پاکستان کے جو ادارے ہیں, پاکستان کی جو موجودہ پاکستان کی جو پولیٹیکل سچویشن ہے اس کو اگنور کرتے ہوئے آپ اپنی آرمی کو سٹرینتھن کریں, یہ وقت کی ضرورت ہے. ناظرین, یہ تھی تازہ ترین حالات اور صورتحال. ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں, کمنٹ ضرور کریں. میرے وہ بھارتی دوست, ہمارا مقصد قطعاً یہ نہیں ہے کہ ہم لڑائی کروائیں, ہم جنگ کروائیں. ہم یہ چاہتے ہیں پاکستان ہو یا بھارت ہو, امن و امان سے رہیں. آپ اپنی جگہ پہ رہیں, ہم اپنی جگہ پہ رہیں. کشمیریوں کو ان کے مقدر کا فیصلہ ہے ان کو خود کرنے دیا جائے, نہ آپ کریں نہ ہم کریں. وہ امت شاہ کہہ رہے ہیں کہ بہت جلد آزاد کشمیر بھارت کی طرف آ جائے گا. ہاؤ اٹس پاسبل یار, 50 سال سے تو نہیں آیا. ایون کہ مقبوضہ کشمیر کے لوگ بیچارے خود آپ لوگوں سے تنگ ہیں اور وہ تو آپ سے جان چھڑوانا چاہ رہے ہیں. تو ناظرین, یہ ہے سچویشن. کائنڈلی حقیقت پسند ہوں, جذباتی نہ ہوں, کیونکہ یہ 21ویں صدی ہے. دنیا میں قومیں وہی ترقی کریں گی جو اپنی ٹریڈ پہ, تجارت پہ فوکس کریں گی, نہ کہ جنگ پہ فوکس کریں گی. مودی کا جو جنگی بیہیویئر ہے اس نے اڑا کے رکھ دیا ہے بھارت کو. اس دعا کے ساتھ کہ خطے میں امن و امان قائم ہو جائے اور پاک بھارت جو ریلیشنز ہیں وہ بہتر ہونے چاہیے. اللہ حافظ.